सड़क किनारे खड़े दरख्तों से पूछती हूँ, कोई तुम्हें देखता भी है या आदतन खड़े हो। वाह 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 वाह। बिल्कुल एक सरप्राइज प्रोग्राम रखा हुआ था। वो ज़ाहिर है एक उस्ताद के लिए सबसे ज़्यादा जो अहम है वो तालिब इल्मों की मोहब्बत है, और ज़ाहिर है उस्ताद को तालिब इल्म मोहब्बत उस वक्त देते हैं जब उस्ताद उन्हें कुछ देता है। मैंने उस्ताद होना ऑप्ट किया था, ये यानी मैंने जॉब के लिए नहीं किया था, बल्कि मैंने ये तय किया था अपने उस्तादों को देख के कि उस्ताद होना बहुत बड़ा काम है, तो मुझे ये करना चाहिए। सीने में दिल संभालिए, दिल में यकीन संभालिए, बाद में देखिए मकाम, पहले मकीन संभालिए। वाह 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 वाह। हेलो पाकिस्तान, आज़ाद डिजिटल लाहौर से मैं हूं आपके साथ ज़ाहिर महमूद। नाज़रीन, आज हम आपको मिलवाने लाए हैं प्रोफेसर डॉक्टर ज़ियाउल हसन साहब से, जो शोभा उर्दू ओरिएंटल कॉलेज पंजाब यूनिवर्सिटी में बतौर प्रोफेसर और तालीक पढ़ाते हैं और पूरी दुनिया में एक बड़े ज्ञानी के तौर पर जाने जाते हैं। इनकी रिटायरमेंट का दिन था और इनके कई सैकड़ों हज़ारों तलबा और तालिबात पूरे पाकिस्तान से इनको आखिरी दिन की जो तकरीबात थी वो इनके साथ मनाने के लिए और इनको अलविदा करने के लिए यहाँ ओरिएंटल कॉलेज में तशरीफ़ ले आए और इनके ऊपर फूलों की बरसात कर दी। यहाँ तक कि इनके घर में भी एक कोना जो है वो फूलों से इस कदर भर गया है कि सर जब उनके दरमियान बैठे थे तो उस कोने में सर को पहचानना जो है वो मुश्किल हो रहा था। तो आज हम प्रोफेसर डॉक्टर ज़ियाउल हसन साहब से बात करेंगे और जानेंगे कि ये जो फैज़ और ये जो इल्म इन्होंने लोगों में बांटा है और जो इनको उसमें बदले में फल मिला है वो कैसा था, इनके जज्बात कैसे थे और ये सारा सफ़र इनका कैसा रहा। तो आइए इनसे बात करके देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर, पहले तो आपको रिटायरमेंट की मुबारक हो गो कि ये शायद देनी चाहिए कि नहीं देनी चाहिए, क्योंकि माशाल्लाह आप अभी भी जवान हैं और पढ़ा रहे हैं। ये बताइए कि इतना शानदार रिस्पांस मिला कि तलबा और तालिबात जो है वो पत्तियां उठा के फूलों की रस्तों में खड़े थे और आप यूं ही यूनिवर्सिटी में दाखिल हुए अपने आखिरी दिन अपनी जो मुलाजमत के, तो उन्होंने पत्तियों की बारिश कर दी आप पर। कैसा लगा आपको ये मंजर देख कर? अच्छा, ये उन्होंने मुझे बताया नहीं था, बिल्कुल एक सरप्राइज प्रोग्राम रखा हुआ था, तो इसलिए भी वो मेरे लिए बहुत खूबसूरत था कि बिल्कुल ही अचानक मुझे उन्हें बाहर बुलाया और उसके बाद वो एक सिलसिला शुरू हुआ, तो वो फिर 3 घंटे तक जारी रहा। तो वो ज़ाहिर है एक उस्ताद के लिए सबसे ज़्यादा जो अहम है वो तालिब इल्मों की मोहब्बत है, और ज़ाहिर है उस्ताद को तालिब इल्म मोहब्बत उस वक्त देते हैं जब उस्ताद उन्हें कुछ देता है। उसमें उस्ताद की मोहब्बत भी शामिल होती है, उस्ताद का इल्म भी शामिल होता है, और इल्म को आगे बताने का उसका अंदाज़ भी उसमें काउंट करता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने उस्ताद होना ऑप्ट किया था, ये यानी मैंने जॉब के लिए नहीं किया था, बल्कि मैंने ये तय किया था अपने उस्तादों को देख के कि उस्ताद होना बहुत बड़ा काम है, तो मुझे ये करना चाहिए। और ये 36वां साल है मुझे पढ़ाते हुए, तो मैं इन 36 सालों में तालिब इल्मों से मैंने खुद भी बहुत सीखा है। मैं लिटरेचर के बारे में जितना जानता हूँ उसमें एक बहुत बड़ा हिस्सा ऐसा है जो तालिब इल्मों को पढ़ाते हुए मेरे जहन में आता है या तालिब इल्मों के सवालात से मेरे जहन में आता है। तो मैं समझता हूँ कि तालिब इल्म एक सतह पर उस्ताद भी होते हैं कि वो आपको सिखाते हैं, लेकिन उन्हें उस्ताद बनाने के लिए उन्हें उस मकाम पे लाना पड़ता है जहाँ वो अदब को समझें या इल्म को समझें और फिर उसके हवाले से बात करें या सवाल करें। तो फिर उस्ताद मोटिवेट होता है ज़हनी तौर पर, और उसके जहन में फिर नए नए ख़यालात आते हैं। क्या बात है सर, ऐसा बहुत कम होता है। दहाइयों बाद ये मनाज़र देखने को मिलते हैं कि एक उस्ताद जब अपना दौरानिया जो मुलाजमत का वो मुकम्मल करते हैं तो तलबा व रफ्तगी के साथ और जज्बात के साथ उनको रवाना करते हैं। आपकी दफ़ा भी हमने ये सीन देखा, ये मनाज़र देखे। ऐसी क्या ख़ास बात थी? आप क्या पढ़ाते थे बच्चों को? तखसीस क्या थी? कितना को मतलब आप बच्चों पे मेहनत करते थे कि वो आपको जो है उसका बदला दे रहे थे? असल में मैं लिटरेचर का उस्ताद हूँ। लिटरेचर बुनियादी तौर पर इल्मुल इंसान है। वो इंसान के वजूद के बारे में शायरी के ज़रिए से और फिक्शन के ज़रिए से कुछ दरियाफ़तें करता है। तो जब हम उसे पढ़ते हैं तो गोया हम अपने आप से रुशनास होते हैं। तो एक तो मैं पढ़ाता इस तरह रहा
کہ ادب کے ذریعے میرے طالب علم اپنے وجود سے آشنا ہو جائیں کہ وہ کون ہیں، کیا کر سکتے ہیں، ان کے اندر کیا کیا بے پناہ صلاحیتیں خداوند کریم نے رکھی ہوئی ہیں، انہیں دریافت کیسے کرنا ہے۔ اور دوسرا یہ کہ میں ظاہر ہے ہمیشہ بہت محبت سے پڑھا، میرے لیے سب سے زیادہ محبت پڑھانے کا کام ہے۔ میں نے یعنی میں انوالو ہو جاتا ہوں اور لٹریچر کو زندگی سے ملا کے پڑھاتا ہوں، تو وہ جو اقدار حیات اب ہماری زندگی میں نہیں رہی، میں کوشش کرتا ہوں کہ وہ بھولی ہوئی اقدار کچھ نہ کچھ ہمارے طالب علموں میں بھی آئیں، اعلیٰ انسانی رویے ان کے یہاں پیدا ہوں، ساتھ اس کے کہ وہ ایم اے یا بی ایس یا ایم فل یا پی ایچ ڈی کر رہے ہیں اور اس کی ڈگری لیں گے، وہ تو ملنی ہوتی ہے، تو لیکن اگر ساتھ ساتھ وہ ادب کے باطن میں موجود جو انسانی قوت ہے اس کو بھی دریافت کر رہے ہیں۔ اسی لیے مجھے لگتا ہے مجھ سے ہمیشہ ہی بہت اٹیچ رہے ہیں طالب علم، بہت محبت کرتے رہے ہیں، میرے پاس جو لوگ آتے ہیں وہ دیکھتے ہیں کہ ہر وقت میرا کمرہ طالب علموں سے بھرا ہوتا ہے، تو وہ آتے ہیں مجھ سے پوچھتے ہیں، گائیڈنس لیتے ہیں، کتابیں لیتے ہیں، اور بھی کوئی ان کے معاملات یا مسائل ہیں تو وہ میرے پاس اس لیے آ جاتے ہیں کہ انہیں لگتا ہے کہ وہ میرے پاس آئیں گے تو ان کا مسئلہ حل ہو جائے گا، اور اللہ کا شکر ہے ہو بھی جاتا ہے۔ تو وہ یعنی ایک طرح سے وہ جو استاد اور شاگرد کا تعلق ہے وہ ایک ذاتی تعلق میں تبدیل ہو جاتا ہے اس بیہیویئر کی وجہ سے کہ آپ ان کے ساتھ بہت محبت سے اٹیچ ہوتے ہیں۔ تو طالب علم سے زیادہ سمجھنے والا میں آپ کو بتا دوں کوئی نہیں ہے۔ 1988 میں پڑھانا شروع کیا، میرے جو پہلے سال کے طالب علم تھے ان کا بھی میرا مجھ سے اب تک رابطہ ہے، اور یہ جس تقریب کی آپ بات کر رہے ہیں اس میں کوئی 10-12 دور دراز کے شہروں سے طالب علم آئے ہوئے تھے جن کو پتہ چلا کہ ایسا کوئی پروگرام ہے۔ بعض لوگ 2-3 دن سے پہلے سے آئے ہوئے تھے اور یہاں آ کے اس پروگرام میں اپنی کنٹریبیوٹ بھی کر رہے تھے اور کام بھی کر رہے تھے، تو یہ ظاہر ہے ان کی محبت ہے جس کو شکریہ میں تو ادا نہیں کیا جا سکتا، لیکن بہرحال اس سے مجھے بہت اچھا لگا اور مجھے خوشی ہوئی کہ ان کو یہ معلوم ہے کہ میرا ان کے ساتھ کیا تعلق ہے۔ اچھا، ہم نے دیکھا ان تصویروں میں کہ آپ نے ایک سفید کرتا زیب تن کیا ہوا ہے، انتہائی سادگی کے ساتھ مگر شان بے نیازی کے ساتھ آپ آگے بڑھ رہے ہیں اور پھولوں کی پتیاں آپ پہ جو ہے وہ پھینکی جا رہی ہیں بطور استاد، مطلب استاد بننے کے لیے اور اتنا بے نیاز استاد بننے کے لیے انسپریشن کہاں سے لی آپ نے بتایا نا کہ آپ شوقیہ پڑھا رہے ہیں، تو یہ انسپریشن آپ نے کہاں سے لی؟ یہ انسپریشن بھی ساری لٹریچر کی وجہ سے ہے۔ میں شروع کی زندگی میں ہی جب ابھی میں طالب علم تھا تو میں نے کلاسیکی شاعری بڑی یعنی گہرائی سے پڑھی اور ہزاروں شعر یاد کیے۔ اچھا، وہ شعر بہت غیر معمولی ہیں اور وہ ایسے نہیں ہے کہ اگر آپ انہیں پسند کریں یا انہیں اپنے وجود میں اتاریں تو آپ کو بدلے نہ، وہ تبدیل کر دینے والے ہیں۔ تو وہ اور ظاہر ہے وہ پیچھے اس کلاسیکی شاعری کے جو فکری قوت ہے وہ تصوف کی ہے، تو وہ ایک طرح سے تصوف کی بنیاد ہی بے نیازی ہے۔ آپ دنیا سے اگر بے نیاز ہوتے ہیں تو تبھی آپ اس رستے پہ چل سکتے ہیں، تو ہماری شاعری میں بھی یہ بے نیازی بہت بھری ہوئی ہے، تو وہ سمجھیں کہ لٹریچر کی دین ہے جو کچھ بھی ہے۔ اچھا، آپ ایک مشہور استاد ہیں، ابھی تو چلیں آپ وائرل ہوئے ہیں، اس سے پہلے بھی بہت بڑا حلقہ آپ کا مرید ہے، آپ کے شاگرد ہیں۔ اپنے کام کے بارے میں یہ چاہتا ہوں آپ اپنی زبانی بتائیں کہ کون سی تحقیق یا تنقید کا شعبہ آپ نے اپنایا، کتنی اس میں کتابیں آئیں، کس سطح تک کا آپ نے جو ہے وہ کام کیا ہوا ہے؟ میرا جو کام ہے سندی تحقیق کا، تو میں نے جس زمانے میں پی ایچ ڈی کی اس وقت ابھی یہ ایچ ای سی کا نظام نہیں تھا، میں نے اس سے پہلے کر لی تھی پی ایچ ڈی، تو اس لیے ایم فل تو تھی نہیں اس وقت، تو ایم اے میں نے نون میم راشد پہ کام کیا تھا، وہ کام الحمدللہ ایسا تھا کہ میں نے انڈیا کے ایک پرچے ذہن میں جدید میں وہ مضمون بھیجے اور انہوں نے شائع کر دیے، اور وہاں سے جب وہ رسالہ ہمارے ایک بڑے اہم افسانہ نگار ہیں ڈاکٹر رشید امجد، اب ان کا انتقال ہو گیا، اس زمانے میں وہ جنگ کا ادبی صفحہ ایڈٹ کرتے تھے، تو انہیں جب وہ مضمون ملا تو انہیں اتنا اچھا لگا کہ انہوں نے پورے صفحے پہ وہ ایک ہی مضمون ہی چھاپا، تو
और मुझे वो जानते नहीं थे, मेरे साथ उनका बराह रास्त तारुफ नहीं था। ये कब की बात है? ये अर्ली 90s की बात है, यानी 92-93 वगैरह की बात होगी। फिर राशिद के हवाले से मेरे और भी मज़मून मैंने लिखे, वो छपते रहे। तो ये हालांकि मेरा एमए का काम था, लेकिन फिर जब एकेडमी ऑफ लेटर्स ने राशिद का मोनोग्राफ शाया करना था, तो वो बात उन तक पहुंच चुकी थी कि राशिद पे मैंने काम किया है और वो ऐसा है कि पाकिस्तान से बाहर भी छपता रहा है। तो उन्होंने मुझसे रब्ता किया, फिर मैंने वो मोनोग्राफ लिखा, फिर जो उसके अलावा मज़ामीन थे उनको अलग से छापा। तो ये पहला काम मेरा राशिद के हवाले से था। राशिद ज़ाहिर है बहुत बड़े शायर हैं और उन पे जितना भी काम किया जाए कम है। मेरा पीएचडी का मौजू था उर्दू तनकीद का उमरानी दबिस्तान, यानी सोशोलॉजिकल क्रिटिसिज्म, कि अदब में कौन से समाजी रवैये पैदा होते हैं, समाजियात में अदब का क्या किरदार है, अदब एक समाज बनाने में क्या किरदार अदा करता है, और वो फिर उस हवाले से हमारे नक्कादों ने हमारे अदब को सोशियोलॉजी के नुक्ता नज़र से कैसे कैसे देखा है, ये मेरा मौजू था। तो अल्लाह का शुक्र है वो भी लोगों तक पहुंचा, और उस पर उसके भी मज़ामीन कई पहले छप चुक गए थे किताबी शक्ल में छपने से पहले। फिर मुझे बुनियादी तौर पे शायरी से दिलचस्पी थी, क्योंकि मेरी ज़िंदगी का आगाज़ अदब से वो शायरी करने से हुआ, शायर के तौर पे हुआ। तो हमने यानी दक्कनी दौर से आज से नहीं 300-400 साल पहले जो शायरी, वहाँ से लेके अब 21वीं सदी में जो लोग शेर कह रहे हैं, वहाँ तक सारी शायरी पढ़ी, और उसमें से दर्जनों शायर हैं जिनके बारे में मैंने मज़मून लिखे हैं। बेशुमार शायर हैं जिनकी किताबों के, बहुत अहम शायर जो हैं उनकी किताबों के दिबाचे भी मैंने लिखे हैं। तो ये मेरा तनकीद के हवाले से। लेकिन 1984 में यानी एमए में दाखिल होने से पहले ही मैंने आलमी फ़िक्शन, उर्दू फ़िक्शन तो मैंने बहुत जल्दी ख़त्म कर लिया था, आलमी फ़िक्शन पढ़ना शुरू किया। तो फिर वो सिलसिला जो 1984 में शुरू हुआ 40 साल के बाद भी जारी है, और अल्लाह का शुक्र है अदबी दुनिया में ये बात हर एक को मालूम है कि कोई किताब, कोई नावल या अफसाने की किताब जो उर्दू में छपती है, उसको जो लोग सबसे पहले पढ़ते हैं उनमें से एक ये ज़ियाउल हसन। तो फिर मैंने फ़िक्शन के हवाले से कुछ मज़ामीन भी लिखे, और शायरी की निस्बत उन्हें ज़्यादा सराहा गया, क्योंकि फ़िक्शन के बारे में मेरा अपना एक नुक्ता नज़र है जो फ़िक्शन ही से बना है। तो उस तरह की बात हमारी फ़िक्शन की तनकीद में पहले नहीं की गई जिस तरह की बात मैं करता हूँ। और वो वही बात है जो मैंने आपको बताई कि फ़िक्शन बुनियादी तौर पे इंसानी वजूद को दरियाफ़्त करने वाला इल्म है। हम फ़िक्शन के ज़रिए से ये जानते हैं कि हम कौन हैं, क्या हैं, कितने हैं, कैसे हैं, ये सब सवालों के जवाब हमें फ़िक्शन देता है। तो फ़िक्शन पे काम मैंने किया, लेकिन ज़ाहिर है मैं एक यूनिवर्सिटी से मुंसलिक था, तो उसके हवाले से मुझे मुख्तलिफ़ मौज़ूआत और भी हैं जिन पे काम करना पड़ता है, और किया भी मैंने। मेरी अब तक कोई 3 शायरी के मजमूए, कुछ 6-7 तनकीद की किताबें, कुछ 7-8 मुरतब की हुई किताबें हैं। मैंने पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड के लिए 3री, 6ठी और 9वीं जमात के निसाबात भी बनाए। फिर लम्ज़ से मैं वाबस्ता हूँ पिछले 14 साल से, तो वहाँ भी मैंने 5 कोर्सेज़ बना के दिए उन्हें, जो मैं ही पढ़ाता हूँ। उनका तरीका यह है कि जिसने जो पढ़ाना है वो अपना कोर्स खुद डिज़ाइन करता है। तो ये काम भी साथ साथ था। कुछ मैंने तराजुम किए अर्ली एज में, इब्तदाई ज़माने में फ़िक्शन के तराजुम ही थे वो सारे। कुछ नॉन फिक्शनल प्रोज़ के तर्जुमे भी किए, कुछ शायरी के तर्जुमे भी किए मैंने। तो ये काम है जो मैं करता रहा हूँ और अब तक कर रहा हूँ। क्या बात है सर, ये तो आपने बड़ी एक तफसील के साथ और बड़ा एक शानदार हमें बताया अपने कैरियर के बारे में। अच्छा, अभी आपने हालिया एक वाक़या देखा होगा कि धोनी साहब एक किस्सा सुना रहे हैं कि मैं अपनी बीवी के साथ एक मैच देख रहा था, तो एक बंदा जो है वो वाइड हुई और उसको स्टंप हो गई। तो मैंने कहा आउट है, तो बीवी ने कहा नहीं आउट, आप नहीं जानते। तो जब आप इतने एजाज़ो इकराम के साथ आपको घर भेजा गया, फूलों की बरसात की गई, जब आप घर पहुँचे तो आपकी बीवी ने आपको माना, या किस तरह के तासुरात थे आपकी फैमिली के आपकी इस शानदार अलविदाई तकरीब पे?
آپ تو بہت اچھی طرح جانتے ہیں میری بیوی شاعرہ ہے اور بہت معروف شاعرہ ہے اور بہت اچھی شاعرہ ہے، تو لٹریچر سے منسلک ہونے کی وجہ سے ان کا تعلق مجھ سے اس طرح کا نہیں ہے جیسے عام طور پہ ہوتا ہے، اور جو سرپرائزز میرے لیے انہوں نے رکھے ہوئے تھے ان میں سے ایک سرپرائز یہ بھی تھا کہ میری بیوی اور بچوں کو انہوں نے بلایا اور مجھے خبر نہیں تھی، کیونکہ جب میں گھر سے نکلا تو وہ گھر میں تھے اور میرا خیال تھا کہ سوئے پڑے ہیں جیسے عموماً ہوتا ہے، لیکن جب میں یہاں پہنچا ہال میں تو آگے وہ میرے تینوں بچے اور بیوی بیٹھے ہوئے تھے، تو جیسے میں ان کی ہر کامیابی پہ بہت خوش ہوتا ہوں وہ بھی ہوتی ہیں الحمدللہ، کیونکہ ہمارا کہیں کلیش نہیں ہے، وہ شعر بہت اچھے کہتی ہیں، میں تنقید لکھتا ہوں اور جو ہماری ادبی دنیا ہے اس تنقید کو وہ ایک ستائش کی نظر سے دیکھتی ہے، یہ ادبی دنیا کی مہربانی ہے، میں اپنے ادیبوں کا دوستوں کا شکر گزار ہوں کہ وہ اس کو پڑھتے ہیں دیکھتے ہیں اور ایک مثبت رائے دیتے ہیں، تو لیکن یہ جو کچھ بھی ہے ظاہر محمود صاحب یہ سب اللہ پاک کی عطا ہے، میں آپ کو بتاؤں میں اپنی زندگی میں کوئی ایک شے بھی ایسی نہیں جانتا جو اس کی طرف سے نہ آئی ہو، تو اس لیے میں تو سمجھتا ہوں کہ جب آپ اسے سرنڈر کرتے ہیں اپنا وجود تو پھر وہ آپ کو جو دیتا ہے وہ دنیا میں کوئی ایسا دینے والا نہیں ہے جتنا وہ دے سکتا ہے، صرف اس کے لیے تھوڑا انتظار کرنا پڑتا ہے، تھوڑا صبر کرنا پڑتا ہے، تھوڑا شکر کرنا پڑتا ہے۔ آپ اپنی آبویسلی زوجہ محترمہ کی باتیں کر رہے ہیں، آپا حمیدہ شاہین، میں ان کا نام آبویسلی لینا چاہوں گا، مجھے بھی ان کے اشعار بہت پسند ہیں اور آپ کے بھی۔ آپ سے اگر میں شعر سنانے کا کہوں پہلے اپنے سنائیں گے یا آپا حمیدہ شاہین کے سنائیں گے؟ اصل میں اب ہے بڑھاپا تو اس میں بعض تو ان کی غزلیں بہت زیادہ جیسے آج کی اصطلاح میں بات کریں تو وائرل ہیں، جیسے وہ ان کی غزل ہے جس کی ردیف ہے خراب ہے مت خراب کر، تو یا وہ ہے در بڑا ہو تو سوالی بھی کھڑا سجتا ہے، یہ غزل بھی بہت وائرل ہوئی، ان کی میرا خیال ہے کوئی 2 درجن کے قریب غزلیں تو ہوں گی جو بہت زیادہ پسند کی جاتی ہیں، اور جب ہم مشاعرے میں کہیں جاتے ہیں تو ان سے بار بار سب لوگ کوئی کسی کی فرمائش کرتا ہے کوئی کسی کی فرمائش کرتا ہے، تو اس لیے میں اپنے شعر بھی کچھ زیادہ خوش ہو کے نہیں سناتا، لیکن ان کے شعر مجھے واقعی اچھے لگتے ہیں، تو آپ دونوں ایک شعر مجھے ان کا غیر معمولی لگتا ہے کہ سڑک کنارے کھڑے درختوں سے پوچھتی ہوں کوئی تمہیں دیکھتا بھی ہے یا عادتاً کھڑے ہو۔ واہ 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 واہ، چلیں اب پھر یہ ہے کہ آپ اپنے تو کچھ اشعار ہمیں سنائیں، کیونکہ یہ کلام شاعر با زبان شاعر کا بڑا شوق ہوتا ہے لوگوں کو سننے کا۔ بہت مہربانی، یہ غزل کے کچھ شعر میں پیش کرتا ہوں کہ سینے میں دل سنبھالیے، دل میں یقین سنبھالیے، سینے میں دل سنبھالیے، دل میں یقین سنبھالیے، بعد میں دیکھیے مقام، پہلے مکین سنبھالیے، اور پھرتے ہیں بد نظر بہت آپ کی طاق میں یہاں، پھرتے ہیں بد نظر بہت آپ کی طاق میں یہاں، دولت حسن کو حضور آپ کہیں سنبھالیے، اور ایسا نہ ہو کہ وقت پر ڈھونڈے سے بھی ملے نہیں، ایسا نہ ہو کہ وقت پر ڈھونڈے سے بھی ملے نہیں، دل ہے تو اس کو دیکھیے اتنا نہیں سنبھالیے، واہ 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 واہ، کیا کہنے سر، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اور غرۂ پارسائی سے پھولے نہیں سما رہے، غرۂ پارسائی سے پھولے نہیں سما رہے، چہرہ سیاہ کر نہ دے داغے جبیں سنبھالیے، واہ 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 واہ، کیا کہنے سر، سبحان اللہ، ماشاءاللہ، بہت شکریہ، اور سجدہ جبیں میں اور عشق دل میں رہے تو ٹھیک ہے، سجدہ جبیں میں اور عشق دل میں رہے تو ٹھیک ہے، جو ہو جہاں کی شے ضیا اس کو وہیں سنبھالیے،
वाह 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 सर, क्या कहने, माशाल्लाह बहुत उम्दा गज़ल आपने सुनाई है और सुनकर जो है ना वो दिलो रूह शाद बाद हो गए। आपके कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आपको हमेशा सलामत रखे और आपके तलबा और तालिबात जो आपसे फ़ैज़ इल्म करते हैं वो आपसे फ़ैज़ इल्म करते रहें। तो आपके कीमती वक्त का सर बहुत शुक्रिया। तो नाज़रीन, आपने देखा और सुना प्रोफ़ेसर डॉक्टर ज़ियाउल हसन साहब को कि किस तरह उन्होंने अपने सफ़र का आगाज़ शौकिया तौर पे बतौर उस्ताद किया और फिर बच्चों को जी जान से पढ़ाया और उसका फल जो है इन्हें जब इनकी रिटायरमेंट हुई तो इनको देखने में मिला कि पूरे पंजाब से बल्कि पाकिस्तान से लोग इनको वो आखिरी जो तकरीब थी उसमें अलविदा करने आए। तो मुझे उम्मीद है कि आपको प्रोफेसर डॉक्टर ज़ियाउल हसन साहब की ये जर्नी और ये कहानी बहुत पसंद आई होगी। इसके साथ ही मुझे दीजिए इजाज़त, देखते रहिए आज़ाद डिजिटल। खुदा हाफिज़।